इसलिए मौलाना यूसुफ साहब रहमतुल्लाह अलैह फरमाया करते थे कि लाखों की जरूरत ही नहीं। उन्होंने कहा जी इज्तिमा, मैंने कहा ये इज्तिमा नहीं तो और क्या है? ये थोड़ी है कि लाखों आदमी जमा हो तो उसका नाम इज्तिमा है। मौलाना यूसुफ साहब रहमतुल्लाह अलैह फरमाया लाखों की जरूरत ही नहीं, ना हजारों की जरूरत है। मुझे तो चंद सैकड़े चाहिए, चंद सैकड़े, चंद सौ ऐसे चाहिए जो कुर्बानी देते हो दीन की मेहनत के लिए, उसूल और इखलास के साथ। उसूल और इखलास के साथ। उसूल का क्या मतलब? कि अपने नफ्स के चाहत के मुताबिक नहीं, मशरे के ताबे होकर कुर्बानी देना। इसके नफ्स ने चाहा कि मैं वो पहाड़ की चोटी पे जाकर गश्त करूं, और मशवरे वाले उसको शहर में भेजना चाह रहे हैं। अब देखने में मशक्कत तो पहाड़ की चोटी पे जाने में है, और शहर में जाएगा, मजे से जाएगा, मजे से करेगा, लेकिन कुर्बानी ये शहर जाना है, उस पहाड़ की चोटी पे जाना, ये कुर्बानी नहीं। वो नफ्स परस्ती है। वो जो पहाड़ की चोटी पे जा रहा, वो नफ्स की ताहत पे जा रहा, उसका नफ्स चाह रहा वहां जाऊं, पैदल चल कर जाऊं, और मशवरे वाले तक मशवरा कर रहे हैं कि नहीं ये शहर में जाए, और शहर में जाके गश्त करे और वहां लोगों को दावत दे। अपने नफ्स को मशवरे के ताबे करना, ये कुर्बानी, इसको कहते हैं उसूल। ये उसूल है। और इखलास क्या है? कि उस कुर्बानी देने में कोई चाह ना हो, कोई चाह ना हो। कुर्बानी देकर आया और हजरत से मुलाकात ही नहीं हो सकती, बैठो जरा, अभी उधर बैठो, एक खाना खा रहे, नहीं, वो कुर्बानी देकर आया है, वो हजरत से मिलना चाहता है, अमीर साहब से मिलना चाहता है, कारगुजारी सुनाने के लिए खातिम उसको बता देते हैं कि जरा वो कोने पे बैठो, अभी हजरत खाना खा रहे हैं, अभी अमीर साहब मशगूल है, फारिग नहीं। वो कुर्बानी देने वाला दस्तरखान पे खुसूसी कमरे में नजर नहीं आता, खुसूसी दस्तरखान पे नजर नहीं आता, मेंबर में भी नजर नहीं आता, लेकिन जब तकाजा आता है, काम आता है, भाई बुलाओ उसको, बुलाओ, कहां है वो फलां को बुलाओ, और भाई जाओ ये काम करके आओ। वहां यूसुफ साहब रहमतुल्लाह ने फरमाया, ये जो उसके साथ सलूक किया जाता है कि उसको पूछा नहीं जाता, लेकिन काम कुर्बानी यानी नफ्स के खिलाफ कामों में मशवरा उसी का होता है, लेकिन उसके दिल में जर्रा बराबर भी इसका मलाल नहीं आता, कोई दिल में मैल कदूरत नहीं आती, कोई दिल में रंजिश नहीं होती, कोई दिल में दुख दर्द नहीं होता कि मेरे साथ ये सारा काम मैं करता हूं और हलवा पूरी उसको खिलाया जाता है। इसके दिल में ये ख्याल नहीं आता। ऐसे कुर्बानी वाले चाहिए, ऐसे कुर्बानी वाले चाहिए। और फरमाया हजरत मौलाना यूसुफ साहब रहमतुल्लाह अलैह ने, अगर जर्रा भी ख्याल आ गया कि मेरे साथ ये क्या सलूक कर रहा है, तो सारी कुर्बानी में पानी कर, सारी कुर्बानी में पानी कर। और एक मौके में तो फरमाया कि मुझे 313 बदर वालों की तरह चाहिए बस। एक जगह में फरमाया कि नहीं चलो 100 चाहिए, 100 हुनैन की तरह 100 चाहिए। और एक दफा फरमाया मौलाना यूसुफ साहब रहमतुल्लाह अलैह ने 313 जब फरमाया तो हाजी साहब रहमतुल्लाह ने फरमाया कि एक दफा हमने कहा हजरत अब तो हजारों का मजमा हो गया, आप कहते 313। हजरत ने फरमाया अभी तो 40 भी वैसे नहीं हुए जैसे मैं चाहता हूं उस जमाने के, अब तो और ज्यादा गिरावट के दौर में। हम भीड़ का नाम कुर्बानी थोड़ी है। एक मौके में फरमाया एक मजमुआ चाहिए, एक मजमुआ चाहिए, ये जैसे ये मजमुआ है, तो इतना ही मजमा जितना यहां आज बैठा हुआ है, इतना मजमा 5 बातों पे आ जाए, सिर्फ 5 बातों पे। ऐसे फरमाया कि अगर ये मजमुआ 5 बातों पे आ जाए, दुआ करो अल्लाह हमें इस मजमुए में से बना दे। आमीन तो कह दो। क्या पता किसकी आमीन अल्लाह की पसंद आए। 5 बातों पे आ जाए एक मजमुआ, तो इस मजमुए के दिन की मेहनत और रातों की सिसकियों और आहों वाली दुआओं पर अल्लाह मशरिक और मगरिब में फैली उम्मत को हिदायत अता फरमा दे। ऐसा रहमतुल्लाह फरमाते थे, एक दुआ हमेशा मांगते थे,
گریہ کے ساتھ کہ اللہ تو ہماری جماعتوں کا انتظار کیوں کرتا ہے؟ کہ ہم وہاں جماعت بھیجیں گے تو ہدایت دے گا؟ ہماری جماعت کے گئے بغیر ہی تو ہدایت دے دے، تجھے کون پوچھنے والا؟ اللہ کو کون پوچھنے والا؟ ہم کوشش کریں گے، محنت کریں گے، لیکن اس کو مشروط کہ ہماری محنت ہوگی تبھی ہوگی ہدایت۔ اگر یہ مجموعہ اس بات پہ تیار ہے کہ ہم انشاءاللہ ان 5 باتوں پہ اپنے آپ کو لے کر آنے کی کوشش کریں گے، پھر تمہیں وہ 5 باتیں بتلا دیتا ہوں۔ اور اگر وہ 5 باتوں پہ آنے کے لیے ہمارا ارادہ ہی نہیں ہے تو پھر سننے کی کیا ضرورت ہے؟ سنیں اپنا پھر اس میں عمل نہ کریں تو یہ تو اچھی بات ہے۔ کیا کہتے ہیں، تیار ہے انشاءاللہ؟ انشاءاللہ۔ حاجی صاحب رحمۃ اللہ علیہ تو ویسے ہی سواد والے، اور خاص طور پر یہاں پہلے بھی جب آئے تھے بڑی تو ان لوگوں سے بڑی امیدیں تھیں کہ بھئی یہاں والے تو جو کہیں گے وہ کریں گے، تو اگر یہ بات ہے تو پھر وہ بات کہہ دیتے ہیں۔ سب سے پہلی بات تو یہ کہ جب کہا جائے اللہ کے راستے میں نکلنے کو تو فوراً نکلنے کے لیے تیار۔ انشاءاللہ کون کون تیار؟ انشاءاللہ سب سے واپس نہیں جانا یہاں؟ جو مجمع نہیں آیا، جب رہ گیا، جو بھی وجہ بنی، اب جو آ گیا ہے اب یہ یہیں سے آگے جائیں گے، پیچھے نہیں جائیں گے انشاءاللہ۔ انشاءاللہ تو کہہ دو بھائی، انشاءاللہ انشاءاللہ کیا پیچھے نہیں جائیں گے، آگے جائیں گے، آگے کے تقاضے کو دیکھیں۔ دوسری بات، اس کام کے تقاضے پہ جب آگے کے لیے نام لکھوا دیا اور اس میں اپنے بدن کا کوئی تقاضا آ گیا تو بدن کے تقاضے کو بعد میں، چلو واپس آ کر دیکھیں، تشکیل سے واپس آئیں گے پھر بدن کو دیکھ لیں۔ تیار انشاءاللہ؟ انشاءاللہ۔ تیسری بات یہ کہ کام کے تقاضے کے مقابلے میں اگر اپنے گھر کی کوئی ضرورت آ جائے، گھر سے بلاوا آ جائے، بیٹی بیمار ہو گئی ہے اور بیوی گر گئی ہے اور ٹانگ ٹوٹ گئی ہے، اور واپس آ کر دیکھیں گے ابھی تو کچھ انتظام کر لو، اب تو میں اللہ کے راستے میں ہوں، کام کا تقاضا آ گیا ہے، اس کام کے تقاضے کو پہلے پورا کروں گا پھر آؤں گا۔ تیار اس کے لیے؟ یہ بڑا مشکل کام۔ اور چوتھی چیز کہ کام کا تقاضا آیا، کام کے لیے آگے جانا ہے، گشت کا وقت ہے، تعلیم کا وقت ہے، اور اسی وقت بڑا سودے والا گاہک آ گیا، کاروبار کا تقاضا آ گیا، اپنے دنیاوی کام کاج کا تقاضا آ گیا، اس کو مؤخر کریں گے، دعوت کے کام کے تقاضے کو مقدم کریں گے انشاءاللہ۔ تیار ہے؟ انشاءاللہ انشاءاللہ۔ ڈیلی انشاءاللہ۔ اور آخری 5ویں بات یہ کہ جن لوگوں پر ہم محنت کر رہے ہیں، جن لوگوں کو اس کام کے لیے لگا رہے ہیں، ان سے ہمارے تعلقات مراصد قائم ہو جاتے ہیں، تو اپنے دنیاوی کوئی فائدہ ان سے نہیں اٹھانا۔ ان اجری الا علی اللہ، ہم جو کچھ بھی کر رہے ہیں، جن لوگوں کو اللہ کے دین کے پر لگا رہے ہیں، اللہ سے جوڑ رہے ہیں، اللہ سے ملا رہے ہیں، ان کو صرف اللہ کے لیے کر رہے ہیں۔ ہمیں اللہ کے علاوہ کسی سے کوئی بدلہ نہیں چاہیے۔ ہمیں تو شاباشی کلمات بھی نہیں سننے کی ضرورت کہ جی آپ کی محنت بہت اچھا، آپ کی محنت سے یہ ہوا، آپ کی محنت سے یہ ہوا۔ نہیں، اللہ نے کیا ہے، ہمیں کسی سے کوئی اور غرض نہیں۔ یہ نہیں کہ جی فلاں صاحب جو ہے وہ میرے ساتھ وقت لگایا تھا، اب اس کے بعد درخواست لے کے پہنچ گئے کہ جی میرے بیٹے کو نوکری دلا دو، یہ بیکار پھر رہا ہے، میرے بھتیجے کو یہاں کام کروا دو، ہمارا یہ کام ہے، ہماری زمین کا یہ جھگڑا یہ نپٹا دو۔ نہیں، ایسے کوئی چیز ہم نہیں کریں گے۔ اللہ سے اپنا کا بدلہ چاہیں گے۔ ان جن لوگوں کو اس کام میں لگایا ہے ان سے دنیاوی اور اپنے اغراض اور مقاصد کے لیے ان کو کبھی استعمال نہیں کریں۔ یہ 5 باتوں پر اگر یہ مجموعہ آ جائے تو ان کے دن کی محنت، تھکا دینے والی محنت اور راتوں کو رونے والی سسکیوں اور آہوں والی دعاؤں پر اللہ جل جلالہ مشرق اور مغرب میں پھیلی امت کو ہدایت عطا۔ تیار ہے اس کے لیے انشاءاللہ؟